बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एमबी न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन के साथ मैं हूं राबील सैयद। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए आपको ताज़ा तरीन खबर से आगाह करते चलें। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान से पाकिस्तान में तैनात कैनेडी हाई कमीशन तारिक अली खान के साथ इस्लामाबाद में मुलाकात। गवर्नर पंजाब और कैनेडी हाई कमीशन की मुलाकात की तफसीलात जानते हैं एमबी न्यूज़ के ब्यूरो चीफ अजीम चौधरी से। जी अजीम चौधरी, क्या तफसीलात हैं आपके पास कैनेडी हाई कमीशन गवर्नर पंजाब की मुलाकात के हवाले से? तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी, गवर्नर पंजाब और कैनेडियन हाई कमिश्नर की मुलाकात में दो तरफा ताल्लुकात के हवाले से तबादला ख्याल किया गया। ज़राअत, काबिल तजदीद एनर्जी, डेयरी, पोल्ट्री के शोबों में दो तरफा ताल्लुकात को फ़रोग़ देने पर तफसीली गुफ्तगू की गई। गवर्नर पंजाब की तरफ से कैनेडियन हाई कमिश्नर को पाकिस्तान में जिम्मेदारियां संभालने पर मुबारकबाद और नेक ख्वाहिशात का इजहार किया गया। इस मौका पर गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान ने कहा कि दोनों ममालिक के दरमियान अच्छे ताल्लुकात हैं। तजारत के जरिए ताल्लुकात को मज़ीद वसअत देने की ज़रूरत है। पाकिस्तान में डेयरी, मीट, ज़राअत और टेक्सटाइल के शोबों में सरमायाकारी के वसी मौके मौजूद हैं। कनाडा में बड़ी तादाद में मुकीम पाकिस्तानी मईशत में हिस्सा डाल रहे हैं। कैनेडियन हाई कमिश्नर तारिक अली खान ने कहा कि पाकिस्तान और कनाडा के दरमियान तजारत समेत दो तरफा ताल्लुकात को फ़रोग़ देने के अज़म का अयादा करते हैं। जी बहुत शुक्रिया अजीम चौधरी। और खबर शामिल करते हैं पतोकी से। एमबी न्यूज़ के नुमाइंदे सैयद सदाकत अली शाह की रिपोर्ट के मुताबिक आज पतोकी में अल फरूक ग्रामर स्कूल में अल पाकिस्तान प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन पतोकी के ओहदेदारान की कैबिनेट मीटिंग का इनेकाद हुआ, जिसमें सदर अल प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन पतोकी जनाब जावेद मुगल एडवोकेट साहब, सीनियर नायब सदर सुलेमान जावेद साहब, नायब सदर मियां नईम साहब, जनरल सेक्रेटरी अजीम फारूक साहब, इलेक्शन कमेटी शहजाद अहमद शानी साहब, प्रेस सेक्रेटरी सज्जाद रजा अंसारी एडवोकेट साहब और हाफिज अताउल हबीब साहब ने शिरकत की। इस मीटिंग का एजेंडा हुकूमत पंजाब एजुकेशन मिनिस्टर राना सिकंदर खयात के अहकामात के मुताबिक स्मार्ट सिलेबस के मुताबिक मशावरत की गई। इसके अलावा स्कूल रजिस्ट्रेशन के हवाले से भी मसाइल का खात्मा और स्मोक में SOPs के हवाले से भी मशावरत और लाए अमल किया गया। और खबर शामिल करते हैं साहिवाल से। एमबी न्यूज़ के नुमाइंदे मलक मोहम्मद रमजान की रिपोर्ट के मुताबिक साहिवाल दरिया रावी में सैलाबी सूरत हाल के दौरान महकमा लाइव स्टॉक ने मवेशी पाल भाइयों और इनके कीमती असासे इनके जानवरों को तनहा नहीं छोड़ा। महकमा लाइव स्टॉक जिला इंतजामिया के शाना बशाना वजीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज की हदायत पर किसान भाइयों के कीमती जानवरों को बीमारियों से बचाने और खुराक समेत दीगर सहूलियात बर वक्त पहुंचाने के लिए मसरूफ अमल है। एडिशनल डायरेक्टर लाइव स्टॉक साहिवाल डॉक्टर अरफान मुश्ताक की क़यादत में फ्लड रिलीफ सरगर्मियां दिन रात जारी हैं और मवेशी पाल हजरात तक सहूलियात की दस्तयाबी को यकीनी बनाया जा रहा है। मुश्किल हालात से दो चार किसानों की हौसला अफजाई भी की जा रही है और खिदमत के जज्बे के साथ हर मुतासिर किसान और इसके जानवरों तक बर वक्त इमदाद पहुंचाई जा रही है। और खबर शामिल करते हैं जिला कसूर मंडी उस्मानवाला से। एमबी न्यूज़ के नुमाइंदे मलक मोहम्मद हुसैन की रिपोर्ट के मुताबिक कम उम्र ट्रैक्टर ट्राली के ड्राइवर ने तेज रफ्तारी के सबब दो बहन भाइयों को कुचल डाला। 14 साला बहन खतीजा बीबी मौके पर जान भाग, भाई को तिबी इमदाद के लिए लाहौर हस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। पुलिस ने कम उम्र ट्रैक्टर ड्राइवर सलीम के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके ट्रैक्टर ट्राली को तकफील में ले लिया। तेज रफ्तारी के सबब हादसा एरिया थाना उस्मानवाला की हदूद मोहकेवाला में पेश आया। पुलिस मसरूफ कार्रवाई। और खबर शामिल करते हैं मियां मोहम्मद इकबाल डायरेक्टर लॉ पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन के फर्जंद मियां हारून एडवोकेट की वलीमा की पुरमसरत तकरीब लाहौर में मुनक्किद हुई, जिसमें सियासी और सरकारी शख्सियात ने शिरकत की। तकरीब का माहौल खुशगवार रहा और शरीक मेहमानों की जानिब से नेक तमन्नाओं का इजहार किया गया। इस तकरीब में सेक्रेटरी पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन अफजाल अहमद, चेयरमैन यूनियन कौंसल 129 जोहर टाउन लाहौर मियां आमिर शौकत, मोहतरमा बुशरा कमर एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट, राय मोहम्मद कैसर अब्बास एडवोकेट और मलिक मोहम्मद फयाज खोखर एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट समेत मुतअद्दिद मोअज़्ज़िज़ शख्सियात शरीक हुई। मज़ीद शिरकत मेहमानों में सज्जाद हुसैन तारड़ एडवोकेट, हमायूं फयाज रसूल एडवोकेट, अरशद अली वड़ैच एडवोकेट, मलिक सफ़ीर खान एडवोकेट, राना राहत अमीन असिस्टेंट डायरेक्टर, चौधरी शब्बीर हुसैन डायरेक्टर, अता मोहम्मद डायरेक्टर, हाजी शौकत डायरेक्टर, साद अली लॉ ऑफिसर
اور میاں خضر حیات ایڈوکیٹ شامل تھے۔ تقریب میں دوست احباب، عزیز و اقارب اور رفقائے کار کی جانب سے دل کی گہرائیوں سے مبارکباد اور دعاؤں کا اظہار کیا گیا، جبکہ میاں محمد اقبال نے تمام مہمانوں کی آمد اور محبت پر شکریہ ادا کیا۔ اور خبر شامل کرتے ہیں چیچاوتی شہر کا مرکزی قبرستان جھاڑیوں میں چھپ کر رہ گیا، پیاروں کی قبریں ڈھونڈنا مشکل۔ ایم بی نیوز کے کرائم رپورٹر عمران ندیم شاہ کی رپورٹ کے مطابق چیچاوتی کا شہر مرکزی قبرستان بے شمار جھاڑیوں میں چھپ کر رہ گیا۔ لوگوں کو اپنے پیاروں کی قبریں ڈھونڈنا مشکل ہو گئی، جگہ جگہ قبریں ٹوٹ چکی ہیں، کوئی پرسان حال نہیں۔ اہلیان شہر نے اسسٹنٹ کمشنر چیچاوتی جاوید ممتاز لکھویرا سے اپیل کی ہے کہ قبرستان کی حالت زرہ پر توجہ کی جائے اور قبرستان کی صفائی ستھرائی اور بہتری کے لیے اقدامات کیے جائیں۔ اور خبر شامل کرتے ہیں اب چلتے ہیں میرپور آزاد کشمیر کی جانب سے ایم بی نیوز کے بیورو چیف ندیم محمود جرال کی رپورٹ کے مطابق السجاد آٹوز ننگی میرپور آزاد کشمیر والوں کی لوٹ مار کا بازار گرم، گاڑیوں کے اسپیئر پارٹس 1 نمبر کا مال کہہ کے 2 نمبر دیے جا رہے ہیں، جو چیزیں ان سے خریدی گئی وہ ثبوت پیش کیے جا رہے ہیں، چیزیں 1 دفعہ نہیں بلکہ 3 دفعہ خریدنے کے باوجود نہیں چل سکی، 1 نمبر کا کہہ کے 2 نمبر دی گئی اور جب ان کو چینج کرنے کا بولا تو صاف مکر گئے اور کہا جیسے پیچھے سے لے کر آئے ہیں ویسے ہی دی ہیں۔ ان کے سارے کٹھے چٹھے ایم بی نیوز کے چینل پر لوگوں کے موقف لے کر پیش کیے جائیں گے۔ اور خبر شامل کرتے ہیں آل پاکستان وابڈا ہائیڈرو الیکٹرک ورکرز یونین سی بی اے کے زیر اہتمام بختاور لیبر ہال عبداللہ پور فیصل آباد میں منعقد ہوا۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ سے میاں عبدالجبار طاہر کی رپورٹ کے مطابق آل پاکستان وابڈا ہائیڈرو الیکٹرک ورکرز یونین سی بی اے کے زیر اہتمام بختاور لیبر ہال عبداللہ پور فیصل آباد میں ریجنل، زونل اور ڈویژنل یونین کی ایگزیکٹو باڈی کا اجلاس منعقد ہوا۔ ایگزیکٹو اجلاس کے شرکاء سے خطاب کرتے ہوئے ریجنل چیئرمین چودھری سرفراز احمد نڈھل نے علیحدہ اسسٹ پر لگائی گئی قیمت پر روشنی ڈالی۔ اجلاس کے شرکاء نے فیسکو کی اسسٹ کی لگائی گئی قیمت پر بڑی تشویش کا اظہار کیا۔ ریجنل چیئرمین چودھری سرفراز احمد کو درخواست کی کہ سی بی اے یونین اس گھناؤ جرم کو روکنے کے لیے ہر فارم پر دفاع کرے۔ ریجنل چیئرمین نے مزید کہا کہ محکمہ بجلی مفاد عامہ کا قومی اور اہم ادارہ ہے، اگر اسے نظر انداز کیا گیا اور اس کے ملازمین کی بات نہ سنی گئی اور اسے دیوار سے لگایا گیا تو وہ یقیناً ایک قومی المیہ سے کم نہ ہوگا۔ لہٰذا سی بی اے یونین نے فیصلہ کیا ہے کہ اپنے حقوق اور قومی ادارے کے تحفظ کے لیے کسی بھی قربانی سے درگزر نہیں کریں گے۔ اور خبر شامل کرتے ہیں 3 دن قبل لاپتہ ہونے والے صحافی و وکیل اشتیاق درویشی بابا کی گرفتاری۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ سے میاں عبدالجبار طاہر کی رپورٹ کے مطابق عدالت نے جوڈیشنل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا۔ ایک اطلاع کے مطابق گوجرا سے 3 روز قبل لاپتہ ہونے والا معروف صحافی اور وکیل اشتیاق عرف درویشی بابا کو سائبر کرائم ونگ فیصل آباد نے حکومت مخالف پوسٹیں لگانے کے الزام میں فیصل آباد لاری اڈے سے گرفتار کیا، جبکہ گھر والوں کا موقف ہے کہ 1 تاریخ کو تحصیل کچہری سے گھر واپس جاتے ہوئے راستے سے گرفتار کیا گیا اور 2 دنوں کے بعد مقدمہ درج کیا اور گرفتاری شو کی گئی۔ رائے کے مطابق ملزم کو عدالت میں جسمانی ریمانڈ حاصل کرنے کے لیے پیش کر کے جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی گئی، تاہم عدالت نے جسمانی ریمانڈ دینے سے انکار کرتے ہوئے مبینہ طور پر قرار دیا کہ تمام پوسٹیں سیاسی نوعیت کی ہیں۔ اور خبر شامل کرتے ہیں چکوال سے ایم بی نیوز کے بیورو چیف راجہ شہزاد حمید کی رپورٹ کے مطابق چکوال کی تحصیل چواں سیدن شاہ کی کھندالہ بازار میں لگائے گئے 1 سال پہلے 3000 پھولدار پودے تباہ کر دیے۔ حکومت پنجاب کی جانب سے چواں سیدن شاہ کے تاریخی کھندالہ باغ کی بحالی کے لیے لاکھوں روپے کے منصوبے کے تحت 2024 میں 3000 پھولدار پودے لگائے گئے تھے، تاہم محکمہ جنگلات کے افسران اور عملے کی مبینہ غفلت اور بدعنوانی کے باعث یہ باغ مکمل طور پر تباہ کر دیا گیا۔ جو باغ کی چاروں طرف باڑ لگائی گئی تھی، اس کو بیچ ڈالا۔ ڈپٹی کمشنر قرۃ العین ملک چکوال نے اس منصوبے کا افتتاح کیا تھا، جس میں اے ڈی سی آر خاور بشیر، ڈی ایف او محمد خلیل، ڈویژنل فارسٹ آفیسر سدھیر احمد مغل، پوٹھوہار ریجن کے آفیسر نسیم اقبال بٹ، ڈپٹی ڈائریکٹر وائلڈ لائف زاہد علی، اسسٹنٹ کمشنر نادیہ پروین اور دیگر افسران شریک تھے۔